16 माह की कारकर्दगी पाकिस्तान जो PDM का इत्तेहाद था और उनके साथ ख़ास तौर पे शहबाज स्पीड की बड़ी तारीफ़ें की जाती थी कि भाई आएंगे और मुल्क के हालात बदल दिए जाएंगे, जिस तरह से मार्चेस किए गए, महंगाई मुकाओ मार्च, लेकिन हमें कुछ भी उनमें से ख़ास तौर पे अवाम के लिए तो कोई रिलीफ नहीं दिखाई दिया। और कहा गया था कि जब हम इक़्तिदार में आएंगे तो इंतकामी सियासत नहीं होगी। फिर हमने वो वाले मामलात भी देखे कि किस तरह से जेलों में डाला गया और पेशी के बाद जैसे ही रिहाई होती थी उसके बाद दोबारा जेल में डाल दिया जाता था। अब शहबाज स्पीड की जो 16 माह की कारकर्दगी है, हमारे तज्ज़ियाकार इसको किस तरह से देखते हैं, किस फ्रंट पर उन्होंने कामयाबी हासिल की और कहाँ पर हमें नाकामियाँ दिखाई दी? लगारी साहब, तो ये कि नाकामियाँ ही नाकामियाँ हैं। एक ऐसी हुकूमत से इक़्तिदार लेना जो टोटल तारीख का बदतरीन फेलवर हो, उसके बाद जाकर इस हुकूमत को संभालना, ये तो मेरे ख्याल में अपने आप को खुद एक ऐसे चक्कर में डालना था। जाहिर है जो साबिक़ हुकूमत थी उसने तो बिल्कुल मुल्क को एक तबाही के किनारे पर ले गई थी, उससे लिया इन्होंने, और इन्होंने कोई बड़ी अच्छी कारकर्दगी नहीं की, टोटल फेलवर हुआ इनका, और ये नहीं कर सके अवाम के हक में डिलीवर। एक सब अच्छी बात हुई कि चाहिए एक अरेंज मैनिपुलेटेड हुकूमत थी और बहुत गलत तरीके से आई थी, उस हुकूमत को रिप्लेस किया गया, लेकिन रिप्लेस करने के बाद ये बेहतर नेमोल बदल साबित नहीं हो सके। अफसोस की बात है कि इन्होंने डिलीवर नहीं किया। ये कर सकते थे और इन्हें करना चाहिए था, लेकिन उसके बावजूद बच गया है आपका मुल्क डिफॉल्ट से, तो आप इसको समझें कि वो हो गया। ये इनकी कामयाबी है? नहीं, मैं क्या कहूँगा इनको, कर्जे लेकर खुश होना ये तो कोई कामयाबी नहीं है ना। आप IMF से जाकर कर्जे ले लें, आप जाकर जो है वो आर्मी चीफ को भी साथ लें और साथ चलें, जनाब सऊदी अरब हमें लेकर कर्जे लेकर दें, हमें दुबई में जाकर कर्जे लेकर दें, हमें चीन में जाकर कर्जे लेकर दें, ये तो कोई कामयाबी वो कह रहे हैं हमने रियासत बचाई है, शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं। तो अपनी उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है ना कि उन्होंने रियासत बचाई है। मैं समझता हूँ कि टोटल फेलवर हुआ है और वो बेहतर कर सकते थे, असल में वो फंसे हुए थे। मैं उनके काबीना के दोस्तों लोगों के साथ बैठा हूँ, वो ये बता रहे थे कि जनाब जो फैसले लेने चाहिए वो आ जाते हैं कि जनाब किसी भी फैसले के बारे में लोग आ जाते हैं, जनाब इसको तो वापस ले लेना, इससे तो हमें नुकसान हो रहा है, वो उस फैसले को वो कर लेते हैं, वापस वो पीछे हट जाते हैं, कोई और आ जाता है। तो वेस्टेड इंटरेस्ट वहाँ काम कर रहे थे, वो जो कदम लेते थे उसके खिलाफ कदम लेने के लिए दूसरे लोग आ जाते थे, वो अपनी पार्टी के प्रेशर में होते थे, अपने लोगों के प्रेशर में होते थे, अपने ताजों के प्रेशर में होते थे, वो काम ही नहीं करते थे। हालांकि हमने उसको देखा एक बेस्ट अच्छे मैनेजर के तौर पर उन्होंने डिलीवर भी किया, लेकिन ये कि इसमें नहीं डिलीवर किया बतौर वजीर आज़म। उसमें डिलीवरी यही हुई है कि जनाब आपको एक बड़े डिजास्टर से, खुदा करे कि पाकिस्तान महफूज रहे, एक बड़े डिजास्टर से मुल्क बचाए। वो ये था कि अगर वो दिवालिया करार दे दिया जाता तो फिर हम और ज़्यादा बुरी सूरत है। ठीक है, आप आमिर ज़िया साहब आप क्या समझते हैं जो शहबाज स्पीड का तजुर्बा किया गया ये कैसा रहा? कुछ तो कामयाबियाँ हैं भाई। अच्छा, एक तो उनकी बहुत बड़ी कामयाबी है कि उन्होंने नैब कवानीन में तब्दीली की अपने लिए अगेन। अच्छा, ये तो आप कह रही है ना, मैं आ रहा था। अच्छा, चले, नैब कवानीन में तब्दीली की उन्होंने और अपने लिए की, अपने ख़ानदान वालों के लिए की। जो शहबाज शरीफ साहब हैं तमाम जो मुकदमात उनसे बरी हो गए, उनके दोनों साहबजादे जो थे वो भी बेगुनाह और मासूम साबित हुए, ये भी बहुत बड़ी कामयाबी है। ख़ानदान शरीफिया पे जितने मुकदमात थे वो आप देखते हैं कि एक छू मंतर हो गए, गायब हो गए, उनके जितने हाली मवाली थे वो ये भी उन पर भी मुकदमात खत्म हुए। तो कामयाबियाँ तो हैं, ठीक है ना। उन्होंने अपनी सियासत को आगे बढ़ाया, ठीक है ना। अच्छा, फिर शहबाज शरीफ जाते जाते ये कह के गए ना कि जी बड़े सख्त दिन देखे मैंने। अब मुझे नहीं पता सख्ती का उनका म्यार क्या है। गालिबन गर्मियों में सूट पहना करते थे, ये सख्ती होगी, और फिर अपने आप को यख रखने के लिए वो कहते ना ठंडी मशीनों का भी बंदोबस्त करते थे। तो ये एक उन्होंने सख्ती झेली अवाम के लिए, सूट पहना, टाई पहनी, पूरी वार्डरोब उनकी एक्सपोज हो गई भाई माशाल्लाह, इतने अच्छे सूट, इतने अच्छे कपड़े, बड़ी सख्ती झेली। अवाम के लिए ज़िंदगी बड़ी सहल हुई है ना। वहाँ पर जहाँ सख्तियाँ थी तो अवाम के लिए आसाइशें थी, राहतें थी। एक राहत ये हुई कि इफरात ज़र माशाल्लाह 40% तक गया। अभी जो लेटेस्ट फिगर है वो 30% का है, शॉर्ट टर्म। पिछले बरस का 29% था। उसके मुकाबले में ज़ाहिर है कि PTI का बहुत बुरा दौर था, उस वक्त 10-11% हुआ करता था अफरात ज़र, ठीक है ना। और आप ये भी याद करें कि इन्होंने बड़ी तरक्की दी माशी, है ना, कहाँ पे लेकर आ गए, पॉइंट समथिंग। तो वहाँ पे PTI के दौर में कुछ 6.1% हुआ करता था। तो अगर आप माशी अशारिये देखें उससे भी आपको पता चल जाएगा कि क्या सूरत हाल थी। तो वो मैं अगर आप पहले कहती तो मैं लेकर आ जाता, दोनों के तकाबुल कर देता कि भाई किसने क्या कारनामा दिया ना, डॉलर कहाँ पे था, फला कहाँ पे था। अच्छा, हम ये भूल जाते हैं, हमारे कुछ फिक्री मुगालते हैं। वो एक फिक्री मुगालता ये कि जनाब बड़ी बुरी हालत थी, लेकिन हम ये सवाल नहीं करते कि बुरी हालत एकदम हुई क्यों।
وہ اس لیے ہوئی کہ اس ملک میں جب سیاسی عدم استحکام آیا اس کی وجہ سے آپ کی معیشت جو ہے ڈاماڈول ہو گئی. اگر آپ ایک حکومت کو بالکل اس کے کہتے ہیں نا دم کے پیچھے لگے ہوئے تو بیچاری وہ فیصلے ہی نہیں کر پا رہی ہوتی تھی, وہ پریشان ہوتے تھے. تو اس میں ظاہر کی غلطیاں بھی ہوتی تھیں اس کے اندر, جیسے وہ جو تیل کی قیمتوں میں اضافہ ایک بہت بڑی وجہ بنی جو انہوں نے کمی کی تھی عمران خان صاحب نے جاتے جاتے, وہ ایک بہت ہی منفی فیصلہ تھا. لیکن وہ ایسا نہیں تھا کہ تباہ اس سے ہو جاتی ہیں چیزیں نا, اصل تباہی آئی کہ عدم استحکام آ گیا تھا. اچھا اس کے بعد عدم استحکام تو مانے نا وہ تو عمران خان صاحب کی وجہ سے نہیں, دونوں کی وجہ سے, وہ ایکشن اور ری ایکشن دونوں ہوتے ہیں نا. میں سیاست میں ایک فیکٹر نہیں ہوتا, سیاست میں ملٹیپل فیکٹر ہوتے ہیں. ایک فیکٹر کی وجہ سے چیزیں نہ تباہ ہوتی ہیں نہ بنتی ہیں. تو ملٹیپل فیکٹر سے اس میں ان کا بھی, خان صاحب کا بھی رول تھا اور اس میں شہباز اسپیڈ کا اور ان کے جو ہواری ہیں ان کا بھی رول تھا. بات یہ کہ پی ڈی ایم حکومت جو تھی چوچو کا مربع تھی نا, یہ یونٹی آف ڈائیورسٹی ہے یہ, ٹھیک ہے. تو ان کے جو بھی فیصلے ہو رہے تھے, جب میں ہمیشہ کہتا ہوں کنسنسس جب بھی آپ بنانے جاتے ہیں اس سے کمزور فیصلے ہوتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہی, مارگریٹ تھیچر نے بھی کہا تھا یہ بات نا. تو جب بھی آپ کنسنسس کرتے ہیں اٹ لیڈس ٹو بیڈ ڈیسیجن میکنگ. اس میں آپ کیونکہ کسی کی رسپانسبلٹی نہیں ہوتی یہاں پر بھائی ہم سب مل کے فیصلہ کریں گے تو خراب فیصلہ کریں گے نا. اگر فیصلہ لغاری صاحب نے کرنا ہو تو پھر ان کی گردن پھنسے گی, آپ نے کرنا تو آپ کی پھنسے گی, ٹھیک ہے نا. تو میں تو ہوئی نہیں فیصلے کے قابل. تو یہاں پہ پوری اگر آپ صورتحال دیکھیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کی کامیابیاں میں نے گنوا دی. اب جو ہے مطلب ہے ایک اور چیز جو ہوئی ہے جو میرے خیال میں آگے جا کے بہت ہانٹ کرے گی. انہوں نے کچھ پھندے اپنے لیے تیار کیے ہیں, ایسی ترمیم ہے نا. انہوں نے مطلب پھندے کیا طرح وہ تیار کیے کہ انہوں نے سپریم کورٹ کی جو توہین کی وہ ایک پھندا ہے. انہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلوں پہ عمل درآمد نہیں کیا. یہ کبھی بھی جا کے جو حکومت کے کرتا دھرتا ہے اس کے اوپر بیک لیش آئے گا. ابھی نہیں آئے گا, کچھ سال کے بعد آئے گا, کیونکہ ہماری یہاں سیاست ریوالونگ ڈور ہے. آپ داخل ہوتے ہیں پھر آپ اسی دروازے سے نکلتے ہیں پھر دوبارہ آتے ہیں, ٹھیک ہے. اب تک یہی ہوتا ہے نا, تاریخ ہماری ہے. تو اگر یہ سمجھیں کہ یہ لوگ آ کے ہمیشہ کے لیے آگے, ہو سکتا ہے کہ 23 کے یا 24 کے انتخابات میں شہباز صاحب جو ہیں ان کے دوبارہ صحرا بن جائے دوسری بار. بھائی پہ تو مجھے نہیں لگتا, بڑا مشکل ہے نواز شریف صاحب پہ, ان پہ صحرا بن جائے. ان کی خواہش بھی ہے یہ نواز, اور یہ بھی بہت بڑی کامیابی ہے, بہت بڑی کامیابی ہے. یہ بھی ان کی بڑی کامیابی ہے کہ مطلب اپنے بھائی کو انہوں نے جس طرح نکالا جیل سے, ٹھیک ہے نا. لیکن پھر بھائی کی ہمت نہیں ہوئی کہ اپنے بھائی کی وزارت عظمیٰ کے دنوں میں واپس آئیں. یہ بھی کہ ان کی کامیابی ہے. اس کو آپ انڈرمائن نہ کریں کہ نواز شریف صاحب نہیں آ سکے. یہ بھی شہباز شریف کو جاتا ہے نا صحرا, تو کیا کہتے ہیں آپ؟ بالکل. بہرحال میں تو نہیں کہتا ہوں کہ ان کو جانا نہیں چاہیے تھا. یہ مجھے اس بات کی شکایت ہے, انہیں نہیں جانا چاہیے تھا. پہلی بار بھی وہ اسی طرح چلے گئے تھے, آنکھوں کے سامنے گئے تھے. یہ بالکل دیکھ رہے تھے کہ کس طرح سے سامان لادا جا رہا ہے, کس طرح سے ٹیچیز لاگے جا رہے ہیں. لیکن تب تو پلیٹلیٹس بہت گر رہے تھے نا لغاری صاحب. F10 کا وہ رات مجھے بھولتی نہیں ہے, اور کلثوم نواز صاحبہ کا چہرہ مرہومہ کا, کتنی خوش تھیں وہ, بیدار ہو رہی تھیں خوشی کے مارے. چلیں جناب, تاریخ کا امین, آزادی کی علامت, حسن کا آئینہ دار, فکر و نظریے کی عکاس, سرفرازی کا گواہ, یعنی ہم سب کا نگہبان پاکستان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.